Assalamu alaikum 10th class. I am your teacher, English teacher, Miss Mehnaz. Today we learn unit number 1, which title is Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an embodiment of justice. Hazrat Muhammad इंसाफ का एक मुजस्मा. The main theme: Allah's messenger is a great example to all of mankind. A number of incidents give evidence to the Prophet's justice. He abided by Allah's commands even with non-Muslims and never made any concession in implementation of justice. The Holy Prophet's dealing with non-Muslims is the best example to follow for the Muslims. Being a Muslim, we love our last Prophet sallallahu alaihi wasallam even more than our tears as well as our lives, and seek light from his messages and his practical life. जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पर मैंने उर्दू में भी लिखा है, हज़रत मोहम्मद हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एन एम्बॉडीमेंट यानी मुजस्मा ऑफ जस्टिस, इंसाफ का. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ का एक मुजस्मा है. इस चैप्टर में जो टेंस यूज़ किया गया वो है पास्ट इंडेफिनिट, एक्टिव और पैसिव बोथ. ये दोनों टेंस यानी एक्टिव वाइज भी इसमें इस्तेमाल हो रहे जुमले और पैसिव वाइज भी, और उसके साथ साथ इसमें वाज वर्ब का इस्तेमाल भी है, जिसे सिंपल पास्ट टेंस कह सकते हैं आप. इसमें पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट टेंस यानी वाज वर्ब का इस्तेमाल और एक्टिव पैसिव पास्ट इंडेफिनिट के, ये तमाम चैप्टर में यही दो टेंसेस इस्तेमाल हुए हैं. आखिरी पैराग्राफ में कैन का भी इस्तेमाल है, कुड का भी इस्तेमाल है, और आपकी इसकी ट्रांसलेशन इंतहाई आसान है. इसमें जो मुश्किल लफ्ज़ मुझे लगे वो है एंसेस्टर, डिस्टेंट रिलेशन, अबाउ अजदाद, फोरफादर्स, डेस्टिट्यूट विद नो मनी, मोहताज, इक्विटेबल, फेयर, अच्छा, मसावी, फर्म, डेफिनेट, पुख्ता, साबित कदम, फो, एनिमी, दुश्मन, इंटरसेप्ट, टू स्पीक इन सपोर्ट समवन, किसी के हक में बात कहना या किसी की सिफारिश करना, मैग्नीट्यूड, इम्पोर्टेंस, अहमियत, ओ, गिव अमाउंट टू समवन, कर्ज देना किसी को, सीक, टू गेट, हासिल करना, तलाश करना. इस चैप्टर में टाइटल देखते हुए इस चैप्टर में हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंसाफ के बारे में पढ़ेंगे. वी लर्न अबाउट हिज जस्टिस. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय जस्टिस? व्हाट इज जस्टिस? जस्टिस मीन ऑल पीपल फैसिलिटेट इक्वली. फर्स्ट पैराग्राफ में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए मुकम्मल ज़ाब्ता हयात आपकी ज़िंदगी में रखा गया है. आप हमारे लिए सबसे बेहतरीन मिसाल हैं. ज़िंदगी का कोई भी ऐसा पहलू, कोई भी ऐसा मैदान, कोई भी ऐसा शोबा नहीं जिसमें हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई सबक नहीं सीखते या हम उनसे कोई मिसाल हासिल ना कर पाएँ. ऐसा कोई भी पहलू नहीं. हर पहलू में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने लिए एक मिसाल और नमूना पाते हैं. सेकंड पैराग्राफ में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव दैट नो वन कुड बी मोर जस्ट एंड इक्विटेबल दैन द मैसेंजर ऑफ अल्लाह अलमाइटी. यानी इस सेकंड पैराग्राफ का जो मेन आइडिया है वो ये है कि इसमें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई इंसाफ पसंद ना हुआ, और इसमें जो एक ख़ास इवेंट के बारे में बताया गया, वो जो इंसिडेंट था वो था सेटिंग ऑफ ब्लैक स्टोन, हजर अस्वद को नस्ब करने का मामला. जबकि
مکہ کے جتنے بھی قبائل تھے وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے، ان میں یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا تھا کہ کون اس کو نصب کرے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت بہترین نصیحت کے ساتھ، آپ یعنی شاید آپ نے سنا ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑا بچھایا اور ان سے کہا کہ اس پتھر کو اس کے اندر رکھ دو، اور تمام قبائل نے مل کر اس کو نصب کیا. اس طرح سے قبائل کا جھگڑا بھی آپس میں نہ ہوا اور بہت ہی منصفانہ انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مسئلے کو حل کیا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت ایک تاجر، یعنی جب آپ نے تجارت بھی کی، حضرت خدیجہ نے جب آپ کو مال دے کر بھیجا تو تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت انصاف اور دیانتداری سے لین دین کا معاملہ کیا. یہاں پر ایک ایڈیشنل کوشچن ہے، ہاؤ ڈیڈ دا ہولی پروفٹ ریزالو دی ایشو، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ایشو، اس مسئلے کو کس طرح حل کیا. یہ ایشو بلیک سٹون کے متعلق ہے، کیونکہ اس پیراگراف میں جو بلیک سٹون کو نصب کرنے کا جو مسئلہ تھا وہی ارز یعنی ظاہر ہوا، ابھرا، تو یہ اسی متعلق ہے. اور اس کا جواب ہوگا The Holy Prophet resolved the issue by giving advice the most equitable plan for the setting of black stone. Next, paragraph number 3 में, as the head of state of Medina, he decided all cases on merit with justice and equity irrespective of color, creed or race. آپ صلی اللہ علیہ وسلم irrespective یعنی بغیر مد نظر رکھے ذات پات یا نسل کے معیار کو مد نظر رکھے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے چلے گئے تو جو بھی معاملہ آپ کے پاس آتا آپ اس کا فیصلہ بہت منصفانہ کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ذات پات اور رنگ نسل کی کو مد نظر رکھ کر کوئی فیصلہ نہ کیا. اسی پیراگراف میں حضرت اسامہ بن زید کو سفارشی بنا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا گیا. ایک خاتون جنہوں نے چوری کی تھی ان کے حق میں وکالت کے لیے اس کو بھی بیان کیا گیا ہے. اور یہ سوچتے ہوئے کہ چونکہ حضرت زید بھی اسی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، قبیلہ قریش، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قبیلہ قریش سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے انہوں نے ان کو سفارشی بنا کر بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبیلے کے اس باشندے کو دیکھتے ہوئے، ہمارے ساتھ عربوں میں یہ رواج تھا کہ وہ ایک ہمیشہ قوانین غریبوں پر مسلط کرتے تھے، جہالت کا یہ عالم تھا اور غیر منصفانہ تقسیم تھی، اور امیروں کے لیے گناہ کرنے کے باوجود بھی رعایت تھی. اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجسمہ انصاف کہا جاتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی رنگ و نسل یا حسب نسب یا امارت یا غربت دیکھ کر کوئی فیصلہ نہ کیا، آپ نے جو بھی کیا حق کا فیصلہ کیا. یہاں پر ایک اور ایڈیشنل کوشچن ہے، why did Quraysh think that the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم would favor them? Quraysh thought they would be favored because of their noble heritage. وہ اس لیے فیور کیے جائیں گے یا ان کو اس لیے رعایت دی جائے گی، وہ یہ سوچتے تھے کہ ان کو اس لیے رعایت دی جائے گی کیونکہ ان کا قبیلہ جو ان کا نسب ہے وہ بہت ہی اعلیٰ ہے. پھر اگلے پیراگراف میں بنو سالبہ کے ایک شخص کے بارے میں ذکر کیا گیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک خطبہ دے رہے تھے اور اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ مجھے فلاں شخص، وہاں پر ایک اور شخص بیٹھا تھا تو انہوں نے نشاندہی کی کہ اس شخص کو ہمارے حوالے کر دیا جائے تاکہ ہم اس سے بدلہ لیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے باپ نے ہمارا نقصان کیا ہے یا ہمارے باپ کا قتل کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ باپ کا بدلہ بیٹے سے نہیں لیا جائے گا. پھر پیراگراف نمبر 5، The Holy Prophet was so well known for the justice that even the Jews who were his bitter enemies brought their suits to him and he decided cases in accordance with the Jewish law. اس پیراگراف میں بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انصاف اتنا شہرت یافتہ تھا کہ
یہودی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو غیر مسلم تھے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے مقدمات لے کر آتے تاکہ آپ اس کا منصفانہ فیصلہ کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آسمانی کتاب، چونکہ یہودیوں کی بھی ایک آسمانی کتاب ہے، وہ بات الگ ہے کہ انہوں نے اس میں رد و بدل کر رکھا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بھی منصفانہ فیصلہ ان کی کتاب کے اکارڈنگ کرتے، اس کے مطابق کرتے۔ یہاں پہ بھی ایک ایڈیشنل کوسچن ہے بک کے ساتھ ہی، اس پیراگراف کے ساتھ ہی، وائی ڈڈ نو مسلم ٹرسٹ دی ہولی پروفٹ، کیوں غیر مسلم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھروسہ کرتے تھے؟ تو آپ اس کا جواب بہت سمپل، چونکہ ایڈیشنل کوسچن ہے تو 1 اور 2 ورڈز میں یا لائن میں اس کو ڈسکرائب کرنا ہوتا ہے یا آنسر دینا ہوتا ہے۔ The non-Muslim trusted the Holy Prophet because of his justice, and he decided their cases in accordance with their laws. یعنی ان کے لاز کے مطابق وہ ان معاملات کو حل کرتے تھے۔ پھر اس کے بعد پیراگراف نمبر 6 جس میں ایک نصیحت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو، اور ایک روایت لکھی ہوئی ہے حضرت معاویہ کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو کیا نصیحت کی؟ He advised حضرت علی when two men come to you for judgment, never decide in favor of one without hearing the arguments of the other. It is then most likely that you will know the truth. تب تک کوئی فیصلہ کسی کے ایک کے حق میں نہ کرنا جب تک تم مکمل دلائل دونوں کی طرف سے سن نہ لو، اور اس طرح تم حق کو جان جاؤ گے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بھی، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بھی یہ کہا کرتے کہ ہر معاملے میں جب بھی کوئی فیصلہ کرو تو منصفانہ کرو، انصاف کا ساتھ کرو، انصاف ہر جگہ قائم کرو۔ پھر اس کے بعد حضرت معاویہ سے یہاں پہ ریپورٹڈ Allah's messenger are saying، یہ روایت کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا any ruler or judge who closes his door on the poor, the needy and the destitute, God closes his door on him when he becomes needy and destitute۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس روایت میں کہ اللہ تعالیٰ اس حکمران کے لیے اپنے دروازے بند کر دیتا ہے جو حکمران اپنے ضرورت مند اور محتاج شخص کے لیے اپنے دروازے بند کر دے۔ پھر اس کے بعد پیراگراف نمبر 7 ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کہ was on his deathbed he proclaimed، انہوں نے یہ اعلان کیا if I owed something to anyone، اگر میں کسی کا مقروض ہوں تو وہ مجھ سے اس کا تقاضا کرے، اس پیراگراف میں بھی ایک ایڈیشنل کوسچن ہے what does the word proclaim means؟ proclaim mean announced publicly or declared، یعنی اعلان کرنا، عوام میں کھلم کھلا اعلان کرنا یا واضح کر دینا، ڈکلیئرڈ اور کھول کے بیان کر دینا۔ اس ایڈیشنل کوسچن کا یہ آنسر ہے۔ Now I am going to read last paragraph، اس لیے کہ پہلے آپ کے جو 7 پیراگراف ہیں 7 paragraphs too much easy and this paragraph I found difficult۔ Allah's messenger proved by his own example، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی مثال سے ثابت کیا کہ انصاف کے حق میں آپ سے زیادہ ثابت قدم کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ Even if it was against him, his own interest or the interest of those who were near and dear to him، حتیٰ کہ خواہ یہ آپ کے اپنے مفاد یا آپ کے عزیز و اقارب کے مفاد کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ پھر اس کے بعد he decided every case brought to him، جو کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم
चाहे he decided every case brought to him, जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मामला लाया जाता, आप उसका फैसला करते बाय फ्रेंड और फो विद जस्टिस। चाहे वो आपके दुश्मन की तरफ से लाया जाता वो मामला या आपके दोस्त की तरफ से, हर फैसले का आप बगैर किसी खौफ खतर और गैर जानबदारी के साथ, इंसाफ के साथ उस मामले का हल करते। जस्टिस विदाउट फियर ऑफ फेवर, बगैर किसी हिमायत के खौफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका फैसला करते। अ पर्सन ऑफ सच मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड मीन यहाँ पर लिखा भी हुआ है, मैग्नीट्यूड मीन इम्पोर्टेंस, अहमियत, अहम, आला। यहाँ पर एक बात और वाज़ेह कर दूँ कि कोनोटेशन, अकॉर्डिंग टू कोनोटेशन एंड डेनोटेशन, कोनोटेशन कहते हैं किसी भी लफ्ज़ का जो लिटरल मैनिंग, यानी कोई भी ऐसा लफ्ज़ जिसके एक होती है इस्तिलाही मानी, एक होता है उसका बुनियादी मानी। यहाँ पर इसका बुनियादी मानी लिखा हुआ है और जो उसका इस्तिलाही यानी इस जुमले के हिसाब से जो उसका मायने दिया जाएगा वो है डेस्टिट्यूट मीन आला, अहमियत का हामिल। अ पर्सन ऑफ सच मैग्नीट्यूड ट्रांसेंड्स द बैरियर्स, बैरियर्स मीन होता है रुकावटें या पाबंदियाँ, मावरा ऑफ टाइम एंड स्पेस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान या आपकी हस्ती वो थी कि जो ज़मान व मकान की हदूद से मावरा थी। द पीपल ऑफ ऑल एजेस कैन फाइंड समथिंग इन हिज लाइफ टू प्रोवाइड देम विद गाइडेंस इन देयर वेरियस फील्ड्स ऑफ एक्टिविटी। हर उम्र के लोग अपने काम के मुख्तलिफ शोबों में रहनुमाई फराहम करने के लिए आपकी ज़िंदगी से कुछ न कुछ हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर अब होली कुरान clearly mentions these aspects of his life. कुरान पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके इन पहलुओं के बारे में, ज़िंदगी के इस पहलू को बड़े वाज़ेह लफ्ज़ों में बयान करता है। Indeed, in the messenger of Allah, Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, you have a good example. बेशक ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों के लिए बेहतरीन नमूना है, टू फॉलो, आपकी पैरवी करने वालों के लिए, who hopes for the meeting with Allah and the last day and remembers Allah much. उन लोगों के लिए जो अल्लाह और क़यामत के दिन पर उम्मीद रखते हैं और अल्लाह का ज़्यादा जिक्र करते हैं। ये सूरह अहज़ाब की आयत है जिससे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के बारे में बताया गया है। अब आपके क्वेश्चन आंसर हैं बुक के। पहला क्वेश्चन, हाउ कैन पीपल अचीव परफेक्शन इन द मॉरल, स्पिरिचुअल एंड सोशल एरियाज ऑफ लाइफ। किस तरह लोग आपकी ज़िंदगी से बेहतरीन नमूना या मिसाल हासिल कर सकते हैं अपनी तमाम रूहानी, इखलाकी और समाजी ज़िंदगी में। सिंपल, इसका आंसर ये है, पीपल कैन अचीव परफेक्शन इन दी moral, spiritual and social areas of life by follow Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay students, here's your questions answer. The second question is, Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam set high and noble ideals for all mankind. किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नौ इंसानी के लिए मिसाल या आला नमूना है। The Holy Prophet set high and noble ideals for all mankind by his practical life. आप सल्लल्लाहु लाइफ और प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर करके उन्हें तमाम पहलुओं के लिए एक नमूना जाहिर किया अपना, या आला व अरफा मुकर्रर हुए। अमली मिसालों के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नौ इंसानों के लिए आला मिसाल मुकर्रर हुए। अगला सवाल है, हाउ वर पीपल ऑफ मक्का कन्विंस्ड ऑफ द हॉली प्रॉफिट्स
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम justice even before his prophethood. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले से ही लोग आपको किस वजह से सादिक और अमीन समझते थे, तो उसकी वजह दो इवेंट जो कि हमने इस जो इंसिडेंट या दो इस चैप्टर में पढ़े, जैसे एक था हजरत असवद का नस्ब करना, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तिजारत के सिलसिले में गए तो तब भी आपने लेन देन में बड़ा इंसाफ से काम लिया. Because of his practically did just dealing in business and fair setting of black stone in Kaaba. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what standard of justice did the Holy Prophet practice as head of the state of Medina? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियासत मदीना की सरबराह की हैसियत से किन मियारात इंसाफ की पासदारी करते थे या आपने पासदारी की? तो इसमें है, एज द हेड ऑफ स्टेट ऑफ मदीना he decided all cases on merit with justice and equity irrespective, बगैर कोई मद्देनजर रखे of the color, creed और race, रंगो, नस्ल या जात पात के. फिर अगला सवाल है, what made non-Muslim bring their suits to the Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? क्या वजह थी कि जो गैर मुस्लिम भी अपने मामलात या मुकदमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाने पर आमादा थे? The Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम used to decide their cases on merit and according to non-Muslim law. क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जितने भी मुकदमात थे वो गैर मुस्लिमों के मुकदमात के या उनके कानून के मुताबिक, जो कि उनकी किताबों में तहरीर थे, उसके मुताबिक किया करते थे, बगैर किसी रंग नस्ल के. इसके साथ ही आपका ये यूनिट कंप्लीट हो गया. इस यूनिट में कंक्रीट नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी दिए गए हैं. कंक्रीट नाउन में आप मादी चीज़ों के बारे में, ऐसे नाउन यानी ऐसा इसम जिसमें मादी चीज़ों का जिक्र हो, और ऐसा एब्स्ट्रैक्ट नाउन ऐसा जो गैर मादी हो, जिन्हें हम छू नहीं सकते, टच नहीं कर सकते. फॉर एग्जाम्पल कंक्रीट नाउन में फादर, सन, इंसान आ सकते हैं, और एब्स्ट्रैक्ट नाउन में उनकी फीलिंग्स जैसे कि जस्टिस, फेथफुलनेस, एक्सेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा.